अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे आप लोग। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे, मज़े में होंगे। दोस्तों आज एक इम्पोर्टेंट टॉपिक पे आपसे बात करूंगा और वही यूएसए का 10 साल का वीज़ा, कि ये वीज़ा मुझे कैसे मिला और इंटरव्यू में मुझसे क्या सवाल पूछे गए और ये वीज़ा जो है कितने टाइम में मिला, इस पर ख़र्चा कितना आया। ये सब चीज़ें इस वीडियो में आपको बताऊँगा क्योंकि रिसेंटली मैंने यूएस का वीज़ा अप्लाई किया था दोबारा सेकेंड टाइम, और मुझे यूएसए ने 10 साल का वीज़ा दिया है। ठीक है, ये सारी चीज़ें मैं आपके साथ इस वीडियो में शेयर करूँगा, कुछ टिप्स भी दूंगा और आप वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, और आपका कोई क्वेश्चन हो तो ज़रूर जो है वो क्वेश्चन कमेंट में कर लिया करें। मैं कोशिश करता हूँ कि कमेंट के अंदर जो है सारे सवालों का जवाब दे दूँ। स्पेशली जब मैं वीडियो पब्लिश करता हूँ तो उस टाइम अगर आप कमेंट करें तो ज़्यादा बेहतर है क्योंकि उस टाइम में बैठा होता हूँ। अच्छा, अब बात करते हैं अमेरिका की वीज़ा के हवाले से। अमेरिका का वीज़ा फर्स्ट टाइम जो है मुझे 2016 में मिला था पाकिस्तानी पासपोर्ट पे, और 5 साल का वीज़ा पाकिस्तान में इशू करते हैं अमेरिका वाले। और उस टाइम जो है मेरी इतनी कोई ट्रेवल हिस्ट्री भी ख़ास नहीं थी। मैं जस्ट थाईलैंड, मलेशिया और दुबई गया था, बस ये 3 कंट्रीज़ मेरी ट्रेवल हिस्ट्री थी। और यूएस का वीज़ा कराची में मैंने अप्लाई किया था, तो मेरा इंटरव्यू हुआ था। उसमें उन्होंने पूछा था कि क्यों जा रहे हो। मैंने कहा वहाँ पे मैं घूमने जा रहा हूँ और एक कॉन्फ्रेंस अटेंड करने जा रहा हूँ। उसके अलावा उन्होंने बोला कि कहाँ कहाँ गए हो और शादीशुदा हो या नहीं हो और क्या काम करते हो वगैरह, ये सारे सवाल पूछे थे मुझसे। 4-5 मिनट का इंटरव्यू था और फिर उन्होंने मुझे वीज़ा दिया था 5 साल का। और वो वीज़ा उन्होंने मुझे एडमिनिस्ट्रेटिव प्रोसेस में डाल दिया था, जिसमें वो लोग आपका पूरा बैकग्राउंड चेक करते हैं अमेरिका में ना, और फिर आपको वीज़ा इशू करते हैं। तो मेरा बैकग्राउंड पूरा चेक किया था, उसके बाद मुझे क्लियर करके वीज़ा दिया था। तो वो वीज़ा जो है 2021 में एक्सपायर हो गया। और फर्स्ट टाइम जब मैंने वीज़ा अप्लाई किया था तो मुझसे सिर्फ बैंक स्टेटमेंट मांगा था एज अ डॉक्यूमेंट, तो उन्होंने देख के मुझे वापस कर दिया था। और 2021 में वो हो गया था, एक्सपायर हो गया था। तो फिर उसके बाद मैं कोशिश कर रहा था कि मैं अप्लाई करूं, लेकिन अपॉइंटमेंट नहीं मिल रहा था। आपको पता है पाकिस्तान में भी बहुत लेट मिल रहा था, फिर यहाँ तुर्की में कोशिश की, नहीं मिल रहा था, लेकिन बिल आखिर जो है एक अपॉइंटमेंट तुर्की में मिल गया। और फिर मैं गया वो अपॉइंटमेंट अटेंड करने। उसमें भी 3 महीने बाद का मिला था, लेकिन फिर जब वो अपॉइंटमेंट मिला तो मैं इधर आया 3 महीने के बाद। तो अपॉइंटमेंट को मैंने अटेंड किया और फिर उन्होंने मुझसे, जब मैं यहाँ अनकरा में मुझे अपॉइंटमेंट मिला था तुर्की की कैपिटल में, और वहाँ पे जब मैं गया तो उन्होंने मुझसे फिर वही सवाल की है कि भाईजान आप अमेरिका क्यों जा रहे हो। तो मैंने कहा मैं घूमने वगैरह के लिए जा रहा हूँ। बल्कि मैंने अभी इस बार क्रिकेट वर्ल्ड कप का भी उसको बताया कि क्रिकेट वर्ल्ड कप के मैचेस भी देखने जा रहा हूँ। उसने बोला वर्ल्ड कप के मैचेस कहाँ होंगे। मैंने उसको 2 सिटीज़ बताए। एक सिटी तो जो मैंने बताया था वहाँ तो है वर्ल्ड कप के मैचेस, लेकिन जो दूसरा सिटी ने मैंने बताया तो उसमें वहाँ पे वर्ल्ड कप है ही नहीं। वो तो बस मैंने रैंडमली वहाँ पे बता दिए क्योंकि मुझे इतना मैंने चेक नहीं किया था कि ये वर्ल्ड कप के मैचेस हकीकत में कहाँ पे है। अच्छा जी, तो ये सवाल किया। दूसरा उन्होंने सवाल किया कि भाई आप आप इतना ट्रेवल क्यों करते हो। तो फिर मैंने उनको कहा कि मेरा यूट्यूब पे चैनल भी है और मुझे शौक़ है मतलब दुनिया के सारे कंट्रीज विजिट करने का, तो इसीलिए मैं जो है ट्रैवल करता हूँ। उसके अलावा फिर उन्होंने फैमिली का पूछा कि आप शादीशुदा है या नहीं है, कितने बच्चे हैं, बच्चे क्या करते हैं वगैरह वगैरह। और फिर एंड में जाके उसने पूछा कि आप क्या करते हो और आपकी इनकम जो है कहाँ से आती है। ठीक है जी, तो ये चंद सवाल मैंने उसकी जवाब दी है और 3-4 मिनट का इंटरव्यू था। फिर उन्होंने कंप्यूटर पे जाके कोई चीज़ें मीज़ें चेक की है और उसके बाद उसने कहा कि आपका वीज़ा अप्रूव्ड हो गया है। और मैंने कहा ठीक है, मैं जो है ना वो पेपर लेके मैं निकल गया वहाँ से। पासपोर्ट उन्होंने रख लिया और जनाब 1 हफ्ते के बाद जो है मुझे पासपोर्ट मिला यहाँ पे कोरियर के ज़रिए। और जब मैंने चेक किया तो उस पर 10 साल का वीज़ा जो है लगा हुआ था। तो पाकिस्तान में मुझे 5 साल का वीज़ा मिला था और यहाँ पे माशाल्लाह से जो है 10 साल का वीज़ा तुर्की में इशू किया है इन्होंने। तो ये 2024 में इशू किया है, तो 2034 तक ये वैलिड है। और इस पर लाजमी बात है मल्टीपल एंट्री होता है, 6 मंथ्स एक टाइम पे आप स्टे कर सकते हैं। तो इंशाल्लाह मेरा इरादा है बहुत जल्द इसी 2024 में अमेरिका को दोबारा विजिट करने के लिए। वैसे मैं 3 बार अमेरिका ऑलरेडी जा चुका हूँ, लेकिन चूंकि अभी मुझे साउथ अमेरिका की तरफ भी इरादा है मेरा ट्रैवल करने का, तो इसीलिए अमेरिका जो है वो बड़ा अच्छा है। वहाँ पे आपको फ्लाइट कनेक्शंस मिल जाते हैं। और दूसरी बात है कि अमेरिका को प्रॉपर तरीके से मुकम्मल एक्सप्लोर नहीं किया है अभी तक। ठीक है, अब बात करते हैं जी वीज़ा के टिप्स के हवाले से। मैंने अपना एक्सपीरियंस तो आपके साथ शेयर किया, एग्जैक्टली मैंने वही शेयर किया जो इंटरव्यू में मुझसे सवाल किए गए थे। और टू बी वेरी ऑनेस्ट विद यू, मेरे कोई फाइनेंशियल इतनी ज़्यादा स्टैंडिंग भी नहीं थी। मैंने कोई बैंक स्टेटमेंट में इधर तुर्की में लेकर गया था, लेकिन उन्होंने सिंगल कोई डॉक्यूमेंट भी नहीं मांगा है। ये तुर्की में, पाकिस्तान में तो जब मैं इंटरव्यू दिया था 2016 में, तो वहाँ पे उन्होंने एक
ایک جو ہے بینک اسٹیٹمنٹ مانگ کے واپس دے دیا تھا، لیکن یہاں پہ ایک بھی انہوں نے ڈاکومنٹ نہیں مانگا ہے. بس جس سوال میں کچھ ڈاکومنٹ لے کر گیا تھا بینک اسٹیٹمنٹ وغیرہ، میں چاہ رہا تھا کہ میں ان کو دے دوں، لیکن انہوں نے بولا نہیں یہ اپنے پاس رکھو، اس کی ضرورت نہیں. تو صرف سوال جواب. انہوں نے بولا کہ میں آپ سے جو آفیسر تھا ویزا، ینگ آفیسر تھا، ایک لڑکا تھا، تو اس نے کہا میں جسٹ آپ کے ساتھ بات کرنا چاہتا ہوں، آپ میری باتوں کا جواب دو. تو یہ ہے سارا کچھ. اور دوسری بات یہ ہے جناب کہ جو ویزا امریکہ کے لیے آپ جاتے ہو نا، تو اس میں ایک تو آپ نے سچ بولنا ہے، جھوٹ پکڑا جاتا ہے اکثر انٹرویو کے دوران. اور دوسری بات یہ کہ جب امریکہ کی ویزا کے لیے آپ ایلیجیبل ہوتے ہو نا، کیونکہ ان کی کچھ پوائنٹس ہے، اسٹرانگ پوائنٹس ہے، وہ یہ لوگ دیکھتے ہیں نا کہ آپ کے اسٹرانگ پوائنٹس زیادہ ہے یا ویک پوائنٹ زیادہ ہے. اسٹرانگ پوائنٹس میں آپ کی فیملی ٹائز، اگر آپ شادی شدہ ہے، بچے وغیرہ ہے، اور آپ کے ہوم کنٹریز میں وہ رہ رہے ہیں اور آپ اکیلے جا رہے ہو، تو یہ بہت اسٹرانگ پوائنٹ ہوتا ہے. سیکنڈ نمبر پہ جو ہے آپ کا اسٹرانگ پوائنٹ کہ آپ کیا کرتے ہو اور کتنے عرصے سے کر رہے ہو، اور پروفیشن وغیرہ، آپ کا جو پروفیشنل ٹائز ہے. اور تھرڈ نمبر پہ جو ہے آپ نے کتنا ٹریول کیا ہے. اور فورتھ نمبر پہ میرے خیال سے آپ کا مقصد کیا ہے وہاں پہ جانے کے لیے. ٹھیک ہے، باقی بینک میں کتنا پیسہ ہے اتنا زیادہ میٹر نہیں کرتا، بس اتنا ہونا چاہیے کہ آپ ریزنیبل ہو، آپ کے کور جو ہے آپ کے ایکسپینسز وغیرہ کور ہو اس سے، اور آپ کے فیوچر کے لیے تھوڑا بہت اس میں بچ جائے. لوگ اکثر کہتے ہیں کہ یار یہ تو جس کے پاس جو ہے نا کروڑوں روپیہ ہوتا ہے تو ان کا ویزا لگتا ہے، نہیں تو غریبوں کا نہیں لگتا یا مڈل کلاس لوگوں کا نہیں لگتا. یہ بہت غلط بات ہے، اور اس لیے غلط بات ہے کیونکہ میں نے کروڑوں روپے والے دیکھے، لوگ ان کی ویزے ریجیکٹ ہوئے. ہم سے رابطہ کرتے ہو، کہتے ہیں میرے بینک میں 10 کروڑ روپیہ ہے لیکن میرا ویزا ریجیکٹ ہوا ہے. اور ایسے بندوں کو میں جانتا ہوں جن کے بینک میں 10 لاکھ یا 15 لاکھ روپے ہوتے ہیں لیکن ان کی ویزا لگ جاتے ہیں. تو ایسا کوئی ہارڈ اینڈ فاسٹ رول نہیں ہے، یہ سارے متس ہوتے ہیں کہ کوئی آپ کو کہے کہ پیسے زیادہ ہو تو لگ جاتا ہے، نہ ہو تو نہیں لگتا. تو اس طرح کی کوئی چیز نہیں ہے. اس کے علاوہ یہ بھی بڑا مت ہے کہ آپ افغانستان یا ایران وغیرہ گئے ہو تو آپ کو یو ایس ویزا نہیں دیتا. میں 2 بار ایران جا چکا ہوں، ابھی میں نے پھر انٹرویو دیا ہے. ایران کے حوالے سے لٹرلی انہوں نے کوئی ذکر نہیں کیا، کوئی سوال نہیں پوچھا، کچھ بھی نہیں پوچھا، اور پہلے بھی نہیں پوچھا تھا ٹو بی ویری آنیسٹ، اور پھر بھی انہوں نے جو ہے ویزا ایشو کیا ہے. تو یہ ایران والا بھی سارا وہ مت ہے. ایران اور عراق اور یہ افغانستان اور یہ جتنا بھی ہے، آپ گئے ہو تو کوئی ایشو نہیں ہے. اگر آپ سے پوچھ بھی لے تو آپ جواب دے سکتے ہو. ٹھیک ہے. اور اس کے علاوہ جو ہے آپ کا ریزن جو ہے اسٹرانگ ہونا چاہیے یو ایس اے جانے کے لیے. مثلا کوئی بالکل اسٹیٹک اور جنرک ریزن نہیں ہونا چاہیے. جیسے اگر آپ سے وہ پوچھے تو کہاں جا رہے ہو، آپ بولے کہ میں گھومنے جا رہا ہوں، بس نیو یارک جا رہا ہوں اور وہاں گھومنا ہے. آپ اسپیسیفک لوکیشنز جو ہے ان کو بتاؤ. جیسے نیاگرا فالز ہو گیا جو کہیں اور نہیں ہے دنیا میں، اور جیسے گرینڈ کینیون ہو گیا نیواڈا کے اندر، جو کہ کئی نیواڈا میں نہیں، سارے اریزونا میں ہے، جو کہ کہیں اور نہیں ہے. پھر لاس ویگاس میں جو کیسینوز ہے کہیں اور نہیں ہے. پھر ہالی ووڈ سائن ہے جو لاس اینجلس میں، وہ کہیں اور نہیں ہے. تو اس طرح یونیورسل اسٹوڈیو، تو یہ اگر آپ بتاؤ گے نا تو یہ دنیا میں کہیں اور نہیں ہے. تو اس کے لیے امریکہ جانا ہی ضروری ہے. تو اس طرح پلان کر کے آپ ان کو اگر ٹریول کے لیے ان کو کنونس کرنا چاہتے ہو تو اس طریقے سے کر سکتے ہو. جنرک رینڈم ریزن جو ہے نا وہ تو میرے خیال سے اتنا سینس نہیں بنائے گا. ٹھیک ہے. اور باقی وہاں پہ اگر آپ کی ٹائز ویک ہے نا تو وہ بھی ہیلپ کرتے ہیں. ٹائز ویک سے مراد کہ امریکہ میں آپ کا کوئی بینک اکاؤنٹ نہیں ہے، کوئی بزنس نہیں ہے، کوئی کمپنی رجسٹر نہیں کیا آپ نے، اور وہاں پہ آپ کا کوئی رشتہ دار نہیں ہے قریبی، جیسے بھائی بہن یا چاچا انکل وغیرہ، آنٹی وغیرہ. تو یہ لوگ اگر نہیں ہے نا تو یہ بھی آپ کے لیے اچھا ہے، کیونکہ یہ پھر کہتے ہیں نا کہ یہاں پہ آپ کے اسٹرانگ ٹائز ہے اور وہاں پہ آپ کی ویک ٹائز ہے. ٹھیک ہے جی. تو یہ ایکسپیرینس تھا جی. آئی ہوپ کہ آپ کو پسند آ گیا ہوگا، اور مجھے جو ہے ویزا مل گیا ہے تو مبارک ہو مجھے، اور انشاءاللہ آپ لوگوں کو بھی مل جائے گا بہت جلد. اور آپ کا کوئی کویسچن ہو تو کمنٹ کر سکتے ہو. تھینک یو سو مچ فار واچنگ. ملتا ہوں آپ سے اگلی ویڈیو میں.